मैं 10 लाख रुपए इनाम देता हूँ, मेरे सामने कुरान पाक ऊपर से पढ़ के, जहाँ से मैं कहूँ पढ़ के दिखा दे, और किसी भी इल्मी मौजू के ऊपर मुकालमा कर ले, ताकि लोगों के सामने इसकी हैसियत वादे हो जाए। हमारा चैलेंज है, तू तर्जमा करना तो बड़ी दूर की बात है, बगैर आराफ के कुरान पढ़ के दिखला, बगैर आराफ के हदीस तैयबा पढ़ के दिखला। ये मेरे सामने मैं कुरान पाक का सफ़ा खोलूंगा, वो कुरान पाक का एक सफ़ा ही ऊपर से देख के पढ़ के दिखा दे। ये ऊपर से देख के कुरान दुरुस्त नहीं पढ़ता। और मैं ये बात कहता हूँ, अल्लाह के फजल करम से 10 मिनट के अंदर तुझे जमीन के ऊपर गिरा के दिखाएंगे और तेरे इल्म का पोस्टमार्टम करके दिखाएंगे। तू नाजरा कुरान पढ़ना नहीं जानता, तू नाजरा हदीस पढ़ना नहीं जानता, तू कुरान का तर्जुमा करना नहीं जानता, तू हदीस का तर्जुमा करना नहीं जानता, तू जिद्दी है, तू अनानियत का पुजारी है, तू घमंडी है, तुझे इल्म का उठाने का तरीका नहीं आता। 1 घंटा ऑन कैमरा मेरे सामने बैठ जाए, 10 लाख रुपया नकद इनाम भी है, और उस 1 घंटे में मैं सिर्फ इससे कुरान ऊपर से देख के सुनूंगा और अरबी की इबारात ऊपर से देख के सुनूंगा। अगर सही सुना जाएगा हम इसको सच्चा मान लेंगे। आप पर एक और भी इल्ज़ाम लगता है कि जी आप कुरानों जो सही बुखारी और सही मुस्लिम है बगैर इराब के जो नुस्खा है उसको पढ़ नहीं सकते। बस ये लास्ट क्वेश्चन है, इस पर एक बंदे ने आपको चैलेंज भी दिया। जी मैं बड़ा करोड़ छोड़ दे, इसको छोड़ दे, ये तो बातें पुरानी हो गई हैं। पहली बात आप ज़हन में रखें कि अगर मैं कुरान का तर्जुमा भी करूं, कोई बरेलवी आलिम कुरान का तर्जुमा करे, क्या कोई बरेलवी मानने के लिए तैयार है कि इसका तर्जुमा मज़हब बरेलवी से बेहतर है, आला हज़रत से? नहीं। अशरफ थानवी साहब ने तर्जुमा किया, आज तकी उस्मानी साहब का तर्जुमा उनसे लाख दर्जे बेहतर है अल्फाज के चुनाव में, लेकिन तकी उस्मानी भी कहेगा कि नहीं नहीं मैं किथे हजरत किथे। ठीक है, एंड रिजल्ट क्या है? एंड रिजल्ट ये है कि आज के जो इनके बड़े उलमा है ना, ये इनके तर्जुमे भी मानने के लिए तैयार नहीं है आला हजरत और रशीद थानवी के मुकाबले पे। लिहाजा एंड रिजल्ट ये हुआ कि ये तर्जुमा मानते हैं अपने बड़ों का। तो मैं चूंकि पढ़ा लिखा बंदा हूं, मैं तो टू कट द स्टोरी शॉर्ट करता हूं। मैं कहता हूं नहीं मुझे अरबी क्या, मुझे कुछ भी नहीं आता, मैं जाहिल हूं। मैं मज़हब बरेलवी साहब का तर्जुमा रखूंगा और मैं अपने अकीदे साबित करूंगा। अब लाओ कौन सा बड़ा आलिम है जो उनसे बेहतर कुरान का तर्जुमा कर सकता है? मैं बुखारी मुस्लिम का, क्या बरेलवियों का बुखारी मुस्लिम का तर्जुमा अहले हदीस ने मान लिया? अहले हदीस का बरेलवियों ने मान लिया? अगर माना होता तो ये लादा तर्जुमे ना करते। इन्होंने तर्जुमे किए इसलिए कि एक दूसरे के नहीं मानते। जब ये एक दूसरे के नहीं मानते, मैं करके बता भी दूं, इन्होंने मानना तो नहीं। मैं तो सोल्यूशन एंड पे मैं ये कहता हूं कि जिस फिरके का बंदा है ना हमारे पास जो आता है ना, हम उससे कहते हैं कि ये आयत ले जाओ, ये हदीस ले जाओ, तुम जाकर अपने फिरके का तर्जुमा पढ़ लो और उसके मुताबिक अपनी इस्लाह कर लो। मैं बीच में से निकल गया, मैं तो बिल्कुल सोल्यूशन एंड पे खड़ा हूं, मैं प्रॉब्लम एंड पे नहीं खड़ा। और आखिरी बात, आपको मैं आज आपके कैमरे की वसातत से एक नई बात करने लगा जो आज तक मैंने कैमरे पे नहीं की। हाफिज सईद साहब जो थे ना जमात दावा के अमीर, ये मेरे ख्याल मैंने अपने स्टूडेंट से भी आज तक नहीं की। हाफिज सईद साहब जो है ना यूनिटी लाहौर जो है ना, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर, इसके इस्लामियात डिपार्टमेंट के हेड थे। जब एस्टैब्लिशमेंट ने इनको लॉन्च किया 1992 में, इन्होंने बनाई वो मरकज अद्दावा वल इरशाद, फिर वो जमात दावा बन गई। उस वक्त जरा कश्मीर जहाद का खुमार चढ़ा हुआ था, तो इनको हाफिज साहब को उन्होंने लॉन्च किया। यूनिटी लाहौर में अक्सर टीचर्स वाबी अहले हदीस हैं। उसकी एक पीछे रीजन है कि हाफिज सईद साहब थे ऊपर, उन्होंने अपने बाद भी एक वाबी बिठाया। गैर वाबी जब टीचर वहां जाते थे ना इंटरव्यू देने, तो उनको फेल कर देते थे कि इनको तो अरबी नहीं आती। आए मैं सदके तो अड़ी मैं दाई हूं, मैं तो रियल टाइम दसना। मुझे खुद एक अहले हदीस ने बताया जो उस जमात का हिस्सा है, और वो मेरे ऑफिस का कुलीग भी है, मेरा बड़ा करीबी दोस्त भी है। अब अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने उसे सिंपल मुस्लिम कर दिया। पहले वो वाबी मुसलमान था, अब सादा मुसलमान है। वो उन दिनों वहां पढ़ता था, तो चूंकि वो अहले हदीस था, जमात दावा में था, तो वो टीचर्स के साथ भी उठता बैठता था। जहां जिस के तबलीगी जमात के जो टीचर्स होते हैं, तबलीगी जमात के लोग यूनिवर्सिटीज में उनके साथ उठते बैठते हैं, जरा यारी दोस्ती हो जाती है ना टीचर के साथ। उसने मुझे खुद बताया कि डॉक्टर तैयब कादरी साहब ने अप्लाई किया इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में इस्लामियात डिपार्टमेंट में टीचिंग के लिए। तो अहले हदीस मौलवियों ने मीटिंग की कि हमने इसे टेस्ट में फेल करना है और ये साबित करना है कि इसे अरबी नहीं आती, और अल्लाह के फजल से फेल करने में कामयाब हो गए। ठीक है, अच्छा ये मैं आपको बता रहा हूं, डॉक्टर तैयब कादरी साहब वो हैं जो फ्लुएंट अरबी इस तरह बोलते हैं जिस तरह हम उर्दू और इंग्लिश बोल सकते हैं। दुनिया की कई यूनिवर्सिटीज में उनकी अरबी किताबें पढ़ाई जा रही हैं। ठीक है, उनका एक्सेंट भी अरबियों वाला है। उनको डॉक्टर तैयब कादरी साहब को अहले हदीस मौलवियों ने जॉब में अरबी जुबान ना आने की वजह से फेल कर दिया। तो मैं तो शाही कोई नहीं। ये मैं सारी बातें इसलिए कर रहा हूं कि ये सब का सब झगड़ा है, हम इस झगड़े की तरफ जाते नहीं। मेरे बारे में 2 गले फाड़ने वाले मौलवियों ने ये कहा कि कुरान नाजरा ये देख के नहीं पढ़ सकता। ये आपने क्लिप देखा, ट्विटर पर क्लिप भी बना के लगाया। हाँ जी, तो मैं यही चाह रहा था जी मैं बात खत्म कर रहा हूं। जी सरकार, ये कुरान है, आप अपनी मर्जी से कहीं से खोलें, मैं आपको पढ़ के बताता हूं। वो कुरान मजीद के मुतालिक भी कहते हैं सरकार, मैं उधर बाद में आऊंगा। पहले मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि वो जो आपने पढ़ते पहले आप खुद भी पढ़ेंगे, फिर मैं पढ़ूंगा। ठीक है, आप रैंडमली कोई सवाल खोल दे जी, कोई 5-6 सवाल आगे पीछे करेंगे ना कि वो पहले निशान लगा हुआ है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि जो बंदा इस लेवल पे उतरा हो कि जो ये बात करे कि इससे नाज़रा कुरान, आज मैं बता रहा हूं इसका कोई एंड रिजल्ट, मैं इसके बावजूद कि मैं इसे पढ़ सकूं, मैं इसे अपने हक में होने की दलील नहीं मानूंगा। उसकी वजह यह है, मैं कुरान का तर्जुमा आप जहां से कहेंगे ना, मैं अरबी भी पढ़ूंगा, तर्जुमा भी करूंगा, लेकिन मेरे तर्जुमे को उन्होंने नहीं मानना। उसकी वजह यह है कि बरेलवी देवबंदियों के तर्जुमे को नहीं मानते, देवबंदी अहले हदीस के तर्जुमे को नहीं मानते, अहले हदीस शिया के तर्जुमे को नहीं मानते। तो मुझे ना समझे कि उन्होंने सिंगल आउट किया, आपस में एक दूसरे को एक्सेप्ट
نہیں کرتے, اس لیے ان چیزوں کا فائدہ کوئی نہیں ہے. اچھا کوئی بتائیں, میں آپ کو نازل والا تو ایک سوال آپ کا حل کر دوں اگر آپ کی خواہش ہے تو. یہ ہے وَيُنذِرُ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا. ہاں یار یہ تو آپ نے مشہور آیات نکال دیا نا, وہ کہہ دیں گے یار یہ تو سورہ کہف ہے, یہ تو جمعے کا وظیفہ ہے, تو یہ اگر پڑھے گا تو یہ پڑھتا ہوگا اس لیے آتا, کوئی اور صفحہ نکالو یار, کوئی ایک روٹین سے ہٹ کے صورت نکالو نا. یہ تو میں نے پڑھ دیا تو ویسے ہی میرے متھے لگ جانی ہے کہ اس کو پہلے ہی آتی ہے. کوئی روٹین سے ہٹ کے کوئی ایسی صورت ہو جو وظائف میں نہ آتی ہو. یہ کون سی صورت ہے؟ سورۃ احزاب نکالی ہے. ہاں ٹھیک ہے, یہ سورہ ٹھیک ہے نہیں, لیکن سورہ احزاب معروف ہے لیکن یہ وظائف میں نہیں ہے. میں اپنے لیے کہہ رہا تھا, آپ کے لیے نہیں. یعنی میں سورۃ الکاف کہیں گے, وہ کہیں گے سورۃ الکاف تو جمعے کا وظیفہ یہ پڑھتا ہوگا تو زبان پہ چڑھ گئی ہوگی. اب سورۃ الاحزاب وہ سورت ہے جو کسی وظیفے میں نہیں آتی, اس کے بارے میں کوئی حدیث بھی نہیں ہے اس حوالے سے کہ آپ جمعے دن پڑھ لیں یا روزانہ رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیں, یہ اس طرح نہیں ہے. آپ رینڈملی اس کا کوئی صفحہ کھولیں, میں وہاں سے پڑھنا شروع کر دیتا ہوں. کون سے رکوع سے؟ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ. میں ساتھ ترجمہ بھی کرتا جاؤں گا لیکن فائدہ کوئی نہیں نا, پھر وہ ماننا تو انہوں نے کروڑ روپے جیتے سر, میں تو نہیں خوشی ہو گئی. پہلی بات پتہ کیا ہے یار, وہ جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں وہ تو انسانیت سے گھرے ہوئے لوگ ہیں. تو بس میرا تو خیال تھا کہ آپ کو ان کے بارے میں یہاں ڈسکشن بھی نہیں کرنی چاہیے تھی. ہمارے دل دکھے ہوئے ہیں اتنی جو انسانیت کی تذلیل کے لیول کے اوپر لوگ ہیں. مجھے تو اینڈ ٹائم پہ انہوں نے بتایا کہ یہ بندہ وہ ہے جو اس سے انٹرویو کر کے آیا, کہ میں نے کہا یار اس سے تو مجھے اس پہ تو افسوس نہیں, مجھے تو افسوس انٹرویو کرنے والے پہ کہ کس طرح کے غلیظ لوگوں کے پاس آپ جا کے انٹرویو کرتے ہیں. ٹھیک ہے, علماء موجود ہیں. اور میرے بھائی بات یہ نہیں ہے, بات یہ کہ آپ علماء کے پاس جائیں نا. جس بندے کے کیا میں آپ کی والدہ کو اس بندے کی زبان سناؤں اور کہوں کہ آپ کا بیٹا اس کے پاس جا کے انٹرویو کرتا ہے تو کہ یار یہ میری تربیت یہ نکلی, تو یہ آپ سمجھیں. تشدد کے حوالے سے میں گیا تھا, میں علماء کے بھی انٹرویو کیا, میں نے بات پتہ کیا ہے وہ چھوڑ دیں, وہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن بتا رہا ہوں کہ پھر ان کی وہ بات ادھر ہی دفن کر دیں, میرا تو لینا دینا ہی نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. اے ایمان والو, یاد کرو اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو جو کہ اس نے تم پر کی جبکہ تم پر آدم کے گروہ, غزوہ احزاب کا ذکر ہو رہا ہے, مختلف گروہ اکٹھے کر لیے تھے کافروں نے مسلمانوں پہ چڑھائی کے لیے. تو ہم نے ان پر ایسی ہوا بھیجی اور ایسے گروہ بھیجے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے, ہواؤں کے ذریعے مدد فرمائی جو تمہیں نظر نہیں آتے تھے, اور اللہ تعالیٰ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے. یعنی بالمفہوم ترجمہ کیا تاکہ پبلکلی وہ سمجھ بھی آ جائے. تو اب یہ کوئی ترجمہ اس میں لکھا نہیں ہوا, بالکل. اچھا آپ کہیں سے پڑھیں, میں نے ان کو اب میرا بھی چیلنج لے جائیں. یہ انہوں نے 1 کروڑ کی بات کی ہے, 1 کروڑ تو خیر بہت بڑی رقم ہے, 1 لاکھ کی تو میں بھی بات کر سکتا ہوں. جتنے لوگوں کو انہوں نے اپنا امیر چنا ہوا ہے, تقی عثمانی صاحب, مفتی منیب صاحب, ساجد میر صاحب, تینوں بڑے فرقوں کے نام, ان میں سے کوئی بندہ مجھے قرآن دیکھ کے تلاوت میری طرح کر کے بتاتے. عربی لنگوسٹک میں بھی یہ نہیں کر سکتے, یہ مجہول پڑھتے ہیں. ایون ہمارے استاد تھے ڈاکٹر سار صاحب, قرآن کے ماسٹر تھے, مجہول پڑھتے تھے. میں نے قرات سیکھی ہوئی ہے, پتہ کب آپ کی تاریخ پیدائش کس سن کی ہے؟ 2001 کی. ہاں میں نے 1992 میں جب میں میٹرک میں تھا, میری داڑھی بھی نکلی تھی, میں نے قرات سیکھی تھی. پھر ان کلپس کی کیا حقیقت ہے وہ جو ٹویٹر پر ہم نے بڑے وائرل دیکھے؟ وہ کلپ, اس طرح کے کلپ میں آپ کو امام کعبہ کے بھی دکھا سکتا ہوں کہ غلطی ہو جائے. غلطی ہونا اور چیز ہے, قرآن پڑھتے ہوئے زبر زیر پڑی جائے, زیر زبر پڑی جائے, یہ غلطی ہو جائے. وہ اٹک بھی جاتا ہے بندہ, کیوں نہیں اٹکتا یار؟ نبی علیہ السلام تو ابو داؤد میں آیا کہ آیت ہی بھول گئے تھے, صحابی نے بعد میں کہا وہ یار پھر بات وہی ہے نا, غلطی تو کسی سے بھی ہو سکتی ہے, اٹکنا. اب ڈاکٹر اسرار صاحب نے بیان القرآن 30 سال تک ریکارڈ کرایا, آخری دفعہ پڑھا اس میں بھی انہوں نے غلطی کی ہے. یہ غلطی ہو سکتی ہے. غلطی پتہ کس کو کہتے ہیں کہ آپ, میں نے زبر کو زیر پڑھا, آپ نے میری اصلاح کی, پھر میں نے غلط پڑھ دیا, پھر اصلاح کی, پھر اس کو کہتے ہیں کہ اس کو پڑھنا نہیں آتا. یہ زبر زیر کی غلطیاں. میں تو چیلنج کر رہا ہوں جن کو انہوں نے بڑا مانا ہے نا, وہ عربی پڑھتے ہی غلط ہے. انہوں نے عربی پڑھی ہوئی ہے مجہول. غامدی صاحب ہے, عربی ان کو بہت اچھی آتی ہے, شاعری ہے, لیکن عربی مجہول پڑھتے ہیں. وہ قرآن عربی پڑھ نہیں سکتے. وہ پڑھیں گے, میں آپ کو بتاتا ہوں ان آیات کو کس طرح پڑھیں گے. وہ اے بے تے کر کے پڑھیں گے, وہ معروف پڑھ نہیں سکیں گے, عین ان سے نکل نہیں سکے گی, ہاں وہ نکال ہی نہیں سکتے. عربی قاریوں کے نزدیک وہ زیرو سے ملٹیپلائی ہے اور اسے لحن جلی کہا جاتا ہے. یہ جو اٹک اٹک کے ہوتا ہے نا, یہ آپ کسی بھی بندے کو لے آئیں, اگر وہ پڑھتے ہوئے کہیں ایک جگہ اس سے غلطی ہو جائے. ڈاکٹر اسرار صاحب نے بیان القرآن دیکھ کے ریکارڈ کرایا پورا, عربی وہ دیکھ کے پڑھتے ہیں, اس میں بھی انہوں نے زبر زیر کی کئی جگہ غلطی کی ہے. لیکن ڈاکٹر اسرار صاحب نے ان کی منجنی ٹھوکی تھی, اور اگر میں چاہتا تو میں شہادت کر کے ان کے کلپ کاٹ کے چڑھا سکتا تھا کہ ان کو عربی نہیں پڑھنی آتی. یہ کوئی طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو یہ الزام لگائیں. اور دوسرا, اگر مجھے عربی بھی نہیں پڑھنی آتی, نہ مجھے قرآن کا پتہ, نہ حدیث کا پتہ, تو تمہاری نیندیں کیوں رات کی حرام ہوئی ہوئی ہیں؟ مجھے مارو, ایک جاہل آدمی سے تمہارا واسطہ پڑا ہے, لیکن وہ جاہل پھر اگر جاہل ہے تو تمہارے مرے ہوئے بزرگ وہ زیرو سے ملٹیپلائی ہو گئے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گل ود گئی ہے. ہاں گل گئی ہے ود.